अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 21 शुरू करने वाले हैं, तो मेरे साथ बने रहिएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन नासु उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। या खड़ा मद ज़बर या, हमज़ा या ज़बर ऐ, या ऐ, या पेश यू, या अय्यू, हा नून ज़बर हन, नून अलिफ ज़बर ना, या अय्युहन्ना, सीन आइन पेशु, बा पेशबु, सुअबु, दाल वाव पेशदू, सुअबुदू। या अय्युहन्नासु उअ्बुदू, रा बा ज़बर रब, बा ज़बर बा, रब्ब, काफ पेश कु, रब्बकु, मीम लाम पेश मुल, रब्बकुमुल, लाम ज़बर ला, रब्बकुमुल्ला, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, रब्बकुमुल्लज़ी। खा ज़बर खा, लाम ज़बर ला, खला, क़ाफ ज़बर क़ा, खलक़, काफ मीम पेश कुम, खलक़कुम, वाव लाम ज़बर वल, लाम ज़बर ला, वल्ला, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, वल्लज़ी, नून ज़बर ना, वल्लज़ीना, मीम नून ज़ेर मिन, क़ाफ बा ज़बर क़ब, मिन क़ब, लाम ज़ेर ली, मिन क़बली, काफ मीम पेश कुम, मिन क़बलिकुम, लाम ज़बर ला, आइन लाम ज़बर अल, लअल, लाम ज़बर ला, लअल्ला, काफ मीम पेश कुम, लअल्लकुम, ता ता ज़बर तद, ता ज़बर ता, तत्ता, क़ाफ वाव पेश कु, तत्तक़ू, नून ज़बर ना, तत्तक़ूना। या अय्युहन नासु उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ फ़िराशं वस्समाअ बिनाअन, वस्समाअ बिनाअ वअंज़ल मिन السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. همزة لام زبر ال، لام زبر لا، ألا،
ذال या ज़ेर ज़ी الذي जीम ज़बर जा आइन ज़बर आ जा लाम ज़बर ला जाअला लाम ज़बर ला जाअला जाअला काफ पेश कु जाअला लकु मीम लाम पेश मुल जाअला लकुमुल हमज़ा रा ज़बर अर ज़ाद ज़बर ज़ा अर्ज़ फा ज़ेर फ़ी रा अलिफ ज़बर रा फ़िरा शीन वाव दो ज़बर शौ फ़िराशौ वाव सीन ज़बर वस सीन ज़बर सा वस्सा मीम अलिफ मद ज़बर मा वस्समा हमज़ा ज़बर आ वस्समा बा ज़ेर बी नून अलिफ मद ज़बर ना बिना हमज़ा दो ज़बर अन बिना अन हमज़ा वाव दो ज़बर औ बिना औ वाव ज़बर व हमज़ा नून ज़बर अन बिना औ व अन ज़ा ज़बर ज़ा बिना औ व अन ज़ा लाम ज़बर ला बिना औ व अन ज़ला मीम ज़ेर मी नून सीन ज़बर नस मीनस सीन ज़बर सा मीनस मीम अलिफ मद ज़बर मा मीनस समा हमज़ा ज़ेर ई मीनस समाई मीम अलिफ मद ज़बर मा मीनस समाई मा हमज़ा दो ज़बर अन मीनस समाई माअन फ़ा ज़बर फ़ा हमज़ा ख़ा ज़बर अख़ फ़अख़ रा ज़बर रा फ़अख़रा जीम ज़बर जा फ़अख़रजा बा ज़ेर बी हा खड़ी ज़ेर ही बिही मीम ज़ेर मी नून सा ज़बर नस मीनस ज़बर सा मीनस मीम ज़बर मा मीनस समा रा खड़ा ज़बर रा मीनस समरा ता ज़ेर ती मीनस समराती रा ज़ा ज़ेर रिज़ मीनस समराती रिज़ क़ाफ लाम ज़बर क़ल लाम ज़बर ला रिज़्क़न ला काफ मीम पेश कुम रिज़्क़न लकुम फ़ा ज़बर फ़ा लाम अलिफ ज़बर ला फ़ला ता जीम ज़बर तज फ़ला तज आइन ज़बर आ फ़ला तजअ लाम वाव पेश लू फ़ला तजअलू लाम लाम ज़ेर लिल लाम खड़ा ज़बर ला लिल्ला हा ज़ेर ही लिल्लाही हमज़ा नून ज़बर अन दाल अलिफ ज़बर दा अंदा दाल वाव दो ज़बर दौ अंदादौ वाव ज़बर व अंदादौ व हमज़ा नून ज़बर अन ता मीम पेश तुम व अंतुम ता आइन ज़बर ता लाम ज़बर ला ताला मीम वाव पेश मू तालमू नून ज़बर ना तालमूना अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ फ़िराशन वस्समाअ बिना
أنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. واو زبر و همزة نون زير إن وإن كاف نون پیش کن وإن كنت ميم پیش تم وإن كنتم فيا زير في را يا زبر ري في ري با ميم دو زير ميم في ريب ميم زير ميم ألف زبر ما مما في ريب مما نون زا زبر نز زا لام زبر زل نزل نون ألف زبر نا نزلنا عين زبر ع لام خڑا زبر لا على عين با زبر عب دال زير دي عبدي نون ألف زبر نا عبدنا فا همزة زبر فا تا واو پیش تو فأتوا با زير بي فأتوا بي سين واو پیش سو فأتوا بسو را زبر را فأتوا بسورة تا ميم دو زير تم فأتوا بسورة ميم زير ميم فأتوا بسورة ميم سا زير مس لام زير لي مثلي ها کڑی زیر ہی مثله واو دال زبر ود عين واو پیشعو ودعو شين پیشو ودعوشو ها زبر ها ودعوشها دال ألف مد زبر دا وادعوا شهداء همزة زبر أ وادعوا شهداء كاف ميم پیشكم وادعوا شهداءكم ميم نون زير من وادعوا شهداءكم من دال واو پیش دو نون لام زیر نل دون لام کھڑا زبر لا دون اللہ ہا زیر ہی دون اللہ حمزہ نون زیر ان کاف نون پیش ان کن تا میم پیش تم ان کنتم صاد کھڑا زبر صا دال زیر دی صادی قاف یا زیر قی صادقی نون زبرنا صادقين وإن كنتم في
ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من